हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। अल्लाह ताला आपको ढेरों खुशियाँ अता फरमाए। अल्लाह मियाँ जहाँ कहीं भी रहें आपको खुश रहें, आबाद रहें। तो मैं भी ठीक ठाक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी ठीक ठाक होंगे। हाँ जी, ये है हमारी ईद की दावत कह लो, खाना कह लो। तो ज़ाहिर है छोटी सी हमारी फैमिली है, तो हमने ये ईद में ये खाना बनाया था। तो साथ सैलड था, लेकिन पुलाव था, कस्टर्ड था और मतंजन चावल थे। तो बाकी जो कुकिंग मैं कर रही थी उस वक़्त मैं नई वीडियो बना सकी, क्योंकि कैमरा मैं नहीं उठा सकी, अकेली थी कुकिंग करते वक्त। तो सारे बाहर गए हुए थे। तो ये है जी ईद का अगला दिन। तो अब हम जा रहे हैं बाहर। तो थोड़ी सी शॉपिंग करनी थी, तो मैंने कहा जो चीज़ें घर में लाने वाली वो मैं लेके आती हूँ। तो इसलिए फिर हम बाहर गए। सुबह अगले दिन का ये सीन है। बहुत अच्छा मौसम है हमारे इधर, इतना अच्छा है, ना गर्मी है ना ठंड है, बल्कि बहुत ही मज़ा आता है इस मौसम में। तो ऐसे जैसे बाहर का मौसम होता है। तो बहुत अच्छा सीन है जी। ये है जी स्टोर में फिर चली गई मैं, और स्टोर में जाके फिर मैंने जो जो मैंने चीज़ें लेनी थी वो फिर मैं ले रही हूँ। तो साथ मैंने कहा मैं अपने बहन भाइयों को स्टोर का भी विज़िट करवा दूँ। ज़ाहिर है जो जहाँ नहीं रहते इन मुल्कों में, जो आउट ऑफ कंट्री हैं, किसी और मुल्कों में रहते हैं, उनको जैसे शौक़ होता है, मुझे भी शौक़ है, हर किसी को शौक़ होता है कि फ़लाँ कंट्री की चीज़ें कैसी हैं, वहाँ के स्टोर कैसे हैं, वहाँ फ़लाँ चीज़ कैसे रखी होती है, कैसे लोग खुद उठाते हैं। तो ज़ाहिर है पाकिस्तान में तो दुकान पे चले जाओ तो वो खुद ही चीज़ें उठा उठा के ला के देते हैं, जो स्टोर वाले होते हैं। तो जो बाहरले मुल्क हैं, आउट ऑफ कंट्री हैं, पाकिस्तान के अलावा जो दूसरे मुल्क हैं, वहाँ तो ऐसा नहीं है रवाज। ज़ाहिर है उधर खुद बंदा जो भी आपको पसंद हो उठाता है, चूज़ करता है कि मैंने ये चीज़ लेनी है, वो लेनी है, खुद ही उठाता है, रेडी में रखता है। जो जो पसंद होती है इकट्ठी करता है पहले, तो बाद में फिर जो इकट्ठी करके चले जाते हैं काउंटर पे। तो उधर फिर काउंटिंग होती है, काउंटिंग करने के बाद वो खुद ही फिर उनसे करवा के काउंटिंग तो बंदा चला जाता है घर। तो बाकी जो है ज़ाहिर जो जो भी हर मुल्क का अपना रवाज है, अपनी उनकी सिस्टम है, किसी का कैसा है किसी का कैसा। तो इन मुल्कों में जो भी चीज़ लेनी हो बंदे ने खुद पसंद करनी होती, खुद ही बंदा उठाता है, खुद ही लेता है। और ये वाली चीज़ें हैं मैं दिखा रही हूँ, खुशबू वाली चीज़ें हैं जो हम सीढ़ियों पर रखते हैं, वाशरूम में रखते हैं। और ये वाली मोमबत्तियाँ, छोटी मोमबत्तियाँ किसी प्लेटों में लगा के जो बंदा रखता है इधर किसी फंक्शन के ऊपर, जहाँ की मेहंदी की प्लेटें होती हैं उसमें ये रखने वाली चीज़ें हैं। और ये छोटे छोटे वो भी लाइटें हैं, ये भी मोमबत्तियाँ हैं। तो मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर करूं। ये फ्रेम पड़े हुए हैं और साथ फूल हैं आर्टिफिशियल। ये फ्रेम है तस्वीरें लगाने वाले, जिसमें बंदा अपनी घर की तस्वीरें लगा सकता है, फैमिली के लगा सकता है। ये वाले भी वही हैं, फूल हैं आर्टिफिशियल, गमले में रखे हुए हैं, छोटे छोटे पौधे बहुत प्यारे हैं। ये वाला मुझे बड़ा पसंद था, लेकिन मैं कहती थोड़ा सा बड़ा हो ना इससे फिर लेके आऊँ, उसकी शाखें हों, फूल भी हों, लेकिन इसके ऊपर सिर्फ शाखें नहीं थी, सब्ज़ ग्रीन ही था, ग्रीन ग्रीन ना फूल थे कोई और। तो ये भी इसी तरह की ये लाइटें किस्म की कह लो। तो ये वाली घर की किचन की सारी चीज़ें, ज़ाहिर है जो लेडीज़ होती हैं उनको किचन की चीज़ें ज़्यादा पसंद आती हैं, किचन में जो भी इस्तेमाल होती हैं रोज़मर्रा की। और ये फिर आगे मेरे बर्तन फेवरेट, और ये है बोतलें, गिलास, पानी डाल के पीने के लिए, जूस डालो, पानी डालो, रूह अफ़ज़ा डालो, बड़े पसंद हैं ये भी मुझे।
لیکن بندہ اتنے لے لے کہ کیا کرے، اتنے پہلے ہی گھر میں لے کے رکھے ہوئے ہیں میں نے اس طرح کی چیزیں، تو اتنی لے کے پھر یہ ہے کہ سیم ایک جیسی چیزیں اچھی نہیں لگتی کہ لے کے بندہ کیسے کہاں اکٹھی کرتا رہے ایک ہی جیسی چیزیں۔ تو یہ ہیں جی گلاس اور شیشے کے ساتھ یہ کپ ہے، یہ برتن ہے۔ برتن میں دیکھ رہی تھی لیکن مجھے اتنے خاص پسند نہیں تھے، لیکن ویسے پڑے ہوئے میں دیکھ رہی تھی، مجھے اچھے لگ رہے تھے یہ پلیٹیں یلو کلر کی، بہت ہیوی تھی، ویسے میں دیکھ رہی تھی، مجھے پسند نہیں تھی یہ۔ تو دیکھتے دیکھتے پھر میں آگے چلی گئی، اور کچھ ظاہر ہے ہر اسٹور سے ہر چیز پسند نہیں آتی، کوئی کہاں سے پسند آتی کوئی کہاں سے آتی ہے۔ تو یہ پھر یہ لنچ کے لیے پلاسٹک کے ڈبے ہوتے ہیں، یہ پھر میں دیکھنے لگ گئی، ان میں سے بھی مجھے کوئی پسند نہیں آیا، نہ میں نے پھر لیا۔ تو اگر پسند ہوتے تو پھر میں نے لے لینے تھے، مجھے ان میں سے کوئی بھی نہیں پسند آیا۔ پھر میں نے کہا جب کبھی اور کسی اسٹور پہ جاؤں گی تو پھر وہاں سے لوں گی۔ تو پھر وہاں سے پھر میں نکل آئی، جو بھی لینا تھا وہ لے لیا، وہ پھر گھر جا کے میں دکھاؤں گی آپ کو۔ تو یہ ہم جا رہے ہیں کسی دوسرے اسٹور پہ، تو وہاں بھی کام تھا ہمیں تھوڑا سا، تو وہاں پھر ہم چلے گئے۔ تو دیکھیں ویو، دیکھیں کتنا پیارا ویو ہے۔ جو پھر شاپنگ کر کے ہم آ گئے گھر میں۔ تو جو میں لے کے آئی ہوں میں آپ کو اب دکھا رہی ہوں کیا کیا میں لے کے آئی ہوں۔ یہ میں کانٹے لے کے آئی تھی، چھریاں تھی، کانٹے، کیونکہ اس طرح کی میرے پاس پہلے چمچ تھے تو میں یہ چھریاں اور کانٹے نہیں لے کے آئی تھی۔ تو یہ پھر آج میرا دل کیا کہ چلو میں کانٹے اور چھریاں بھی لے جاؤں، چلو پورا سیٹ مکمل ہو جائے گا۔ اور یہ والا میں لے کے آئی ہوں چھانا، جیسے نوڈل کے لیے بریک، اس کے سراخ ہیں، قیمے کے لیے کچھ بھی اس میں بندہ کر لے۔ تو جا کبھی پکوڑے بندہ نکالے تو اس میں رکھو، بڑے کرسپی بنتے ہیں، لگتے ہیں، بھاپ نہیں ان میں آتی۔ اور یہ والا ہے کیمیکل، برتن مانجنے کے لیے، اگر ساڑ نیچے لگا ہو تو یہ بہت اچھے برتن اس سے صاف ہوتے ہیں۔ اور یہ اوون صاف کرنے کے لیے ایزی کلین، تو یہ ہے نیچے ماپ مارنے کے لیے 2 بوتلیں میں وہ لے کے آئی تھی۔ اور یہ میں نے سبزیوں کے وہ ڈالنے تھے، آئرن کہہ لو، وٹامن کہہ لو، وہ ڈالنے ہیں۔ اور یہ والی کوچیوں کے ایک پیکٹ لے کے آئی تھی، جی یہ اچھی ہوتی ہیں، سافٹ ہیں۔ اور یہ والی سپرے ہے واش روم میں رکھنے کے لیے۔ تو یہ والا المونیم لگانے کے لیے، فار ایگزامپل کسی ٹرے میں لگانا ہو روسٹ کے لیے، یا لنچ میں کہیں لے کے جانا ہو لنچ، اس میں فولیو لپیٹنے کے لیے۔ یہ والے زپ بیگ ہیں، کچھ بھی مرچیں ڈالنے ہیں، جو کچھ بھی چیز فریز کرنی ہے، چٹنیاں کرنی ہیں۔ اور یہ ہے بسکٹ کا پیکٹ، تو یہ میں لے کے آئی تھی چائے کے ساتھ، کبھی کبھی دل کرتا ہے کھانے کا۔ اور یہ ٹرے میں لے کے آئی تھی بنڈل، ایک ہی دفعہ میں لے 5-6 ٹرے میں، کیونکہ پھر جب کبھی روسٹ کرنا ہوتا ہے تو بار بار بندے کو اسٹور پہ جانا نہیں پڑتا۔ اور یہ ہے جی شام کا ٹائم، پھر میں بنا رہی ہوں آلو گوشت۔ آج میں نے کہا نئے ڈیزائن اسٹائل سے بناتی ہوں، کیونکہ پہلے تو ہمیشہ ایک ہی دفعہ ہم سارا کچھ ڈال کے تو بنا لیتے تھے۔ اب پہلے میں نے پیاز فرائی کیے ہیں، پھر میں نے اس میں گوشت ڈالا ہے مٹن کا، تو لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالا ہے، تو سبز مرچیں اور ٹماٹر میں نے گرائنڈ کیے ہیں، کیونکہ میں ہمیشہ گرائنڈ کر کے ہی ڈالتی ہوں، مجھے پسند ہے۔ پھر سارے جو مسالے تھے وہ میں نے ڈال دیے، تو حسب ضرورت میں نے پانی ڈالا، 10 منٹ میں اس کو پکاؤں گی، اور اس کے بعد پھر میں آلو ڈالوں گی، آلو کو 5 منٹ دوں گی، 5 منٹ کے بعد خود ہی صحیح ہو جائیں گے۔ یہ جی پھر ہمارا آٹا تھا میرا ختم ہوا گوندنے والا، وہ میں آٹا گوندھ رہی ہوں مشین سے، میں نے کہا چلو ہاتھ سے کیا گوندنے میں جلدی ہو جائے گا۔ تو وہ میں نے آٹا ادھر گوندھ لیا، تیار کر لیا، اپنے ڈبے میں نکال لیا۔ تو جی ابھی جو 10 منٹ میں نے دیے تھے گوشت کو، اس کا میں پریشر ڈاؤن کر رہی ہوں کہ دوبارہ اس میں نا آلو ڈالوں۔ تو 10 منٹ کے بعد میں نے پھر اس کے بعد میں نے آلو جو ڈال دیے، ایسے ہی ڈالے
डाल के फिर मैंने इसके ऊपर दिया प्रेशर मैंने दिया सिर्फ 5 मिनट के लिए। तो 5 मिनट के बाद जब प्रेशर में जो होगा वो उसके बाद बंद कर दूंगी चूल्हा। तो देखो गोश्त भी गल गया मेरा बिल्कुल 10 मिनट में, बिल्कुल अच्छी तरह सॉफ्ट हो गया है। तो इसके बाद फिर मैं डाल के आलू तो प्रेशर डाउन कर लिया। और जी मैं बना रही हूँ रोटियाँ। मैंने कहा चलो साथ रोटी भी बना लूँ मैं। तो रोटी बना के तो फिर मैंने कहा मैं आपको उसके बाद दिखाती हूँ कि मैं क्या जो इसका फाइनल लुक है वो दिखाती हूँ आपको बाद में। तो जी मेरी रोटी बन रही है जी। तो इसके बाद फिर मैं ऐसे एक एक करके काफ़ी जो जितनी हमने बनानी थी 4-5 रोटियां बना ली मैंने। तो ये जी हमारा फाइनल लुक आलू गोश्त का। जहाँ जी आलू रोटियां बन गई हैं, अब है जी आलू गोश्त। देखो आलू बिल्कुल मुकम्मल गल चुके हैं। तो अब मैं इसको फिर बाद में किसी बर्तन में निकालती हूँ आपको, इसलिए मैंने दिखाया है कि आपको फाइनल लुक दिखा दूँ। उसके बाद फिर मैं ये प्लेट में निकाल के दिखा रही हूँ। तो उम्मीद है मुझे बहुत आपको अच्छी लगी होगी, आपके मुंह में पानी आ रहा होगा देख के। बहुत मज़े का बना था हमारा आलू गोश्त। तो अगर वीडियो पसंद आए लाइक करना शेयर करना ना भूलिए। तो जहाँ तक थी मेरी आज की वीडियो। हाँ जी चलो सही है मेरी तरफ से। अल्लाह हाफिज़। ओके दुआ में याद रखना। खुदा हाफिज़।